डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे बर्थ, जो कि 11th क्लास की बुक स्नैपशॉट्स का एक चैप्टर है। ये लिखा है ए जे क्रॉनिन, यानी आर्चीबाल्ड जोसेफ क्रॉनिन। ये एक नॉवेलिस्ट है और असल में वो एक फिजिशियन है। इस सारे लेसन में एक मैसेज है, या ये सारा लेसन जो है वो इस पॉइंट के मुतलिक है कि कीप गोइंग या मूव अहेड इवन इन एडवर्सिटीज। मुश्किल हालात में भी आपने आगे बढ़ना है, आपने हार नहीं माननी है, आपको आगे जाना है, तो तभी आप कामयाब होंगे। यानी डूइंग जस्टिस विद योर जॉब, अपने काम के साथ आपको इंसाफ करना है। जो आपका ऑब्लिगेशन फर्ज होगा उसको निभाना है, इन स्पाइट ऑफ सम पर्सनल प्रॉब्लम्स। अगर आपके कुछ जाती मसाइल होंगे, even if you are facing some anxieties, even if you are in distress, लेकिन आपको आगे बढ़ना है और अपने काम के साथ आपको इंसाफ करना है। इसी के मुतल्लिक ये सारा लेसन है। इस लेसन में एंड्रयू मैनसन एक डॉक्टर होते हैं, एमबीबीएस उन्होंने हाल ही में किया होता है, और अब वो असिस्टेंट होते हैं तो डॉक्टर एडवर्ड पेज। ये वाक़ा होता है वेलिश कि स्मॉल माइनिंग टाउन में, जो कि ब्लेनली में होता है। एक्चुअली ये वेलिश ब्लेनली ये फिक्टिशियस है, ये राइटर ने खुद क्रिएट किया है, बनाया है, नाम लिखा है। तो यहां ये वाक़ा होता है, एंड्रयू मैनसन जो होते हैं वो अपनी गर्लफ्रेंड जिसका नाम होता है क्रिस्टीन, उससे मिलने जाते हैं शाम के वक्त कार्डिफ स्टेशन, रेलवे स्टेशन पे। जब वो उनसे मिलते हैं तो वहां उन दोनों में कुछ अनबन हो जाती है, हालात बिगड़ जाते हैं उन दोनों में। तो एंड्रयू मैनसन वहां से वापस लौट के आ जाते हैं, लेकिन एंड्रयू मैनसन जो होते हैं वो बड़े परेशान होते हैं, इंतहाई वो सोचते हैं इसके मुतल्लिक, इन हालात के मुतल्लिक, और इंतहाई दुखी होते हैं। तो फिर वो घर पहुंच जाते हैं। जब वो घर पहुंच जाते हैं, उस घर के नजदीक उसका क्लिनिक होता है। वहां रास्ते पे एक आदमी होता है, उसका नाम होता है जो मॉर्गन। जो मॉर्गन की मिसेस बेबी, उसका नाम है सुजन, वो एक बच्चा डिलीवर करने वाली होती है। शी इज अबाउट टू डिलीवर ए बेबी। तो लिहाजा वो यस क्लिनिक में होती है, और जो मॉर्गन नीचे सड़क पे डॉक्टर यानी एंड्रयू मैनसन का इंतजार करते होते हैं। तो बहरहाल जब डॉक्टर वहां पहुंच जाते हैं तो जो मॉर्गन बड़े खुश हो जाते हैं और डॉक्टर से कहते हैं कि मेरी बेबी को आपकी जबरदस्त जरूरत है, वो आपके क्लिनिक में है। तो जो मॉर्गन कहते हैं कि मैं घर से बैग लाऊंगा और मैं ऊपर जाऊंगा। तो लेकिन जो मॉर्गन कहते हैं उससे कि मैं ऊपर नहीं आऊंगा, क्योंकि मुझे आप पर पूरा एतमाद है, आप पर पूरा भरोसा है। तो जो मॉर्गन लिहाजा नीचे यानी क्लिनिक के बाहर ही रह जाते हैं। तो फिर एंड्रयू मैनसन जो है वो क्लिनिक में जाते हैं, तो वहां पेशेंट को देखते हैं। वहां मिडवाइफ होती है, दाई जिसको बोलते हैं, या हम ये कहेंगे नर्स वहां होती है, और सुजन की मां वहां होती है। तो डॉक्टर को लगता है कि अभी डिलीवरी देने में कुछ टाइम लग सकता है, तो लिहाजा उसको वेट करना पड़ेगा। तो बहरहाल वो वेट करता है। इतने में ये जो सुजन की मां होती है, यानी जो मॉर्गन की जो मदर इन लॉ होती है, वो उसके चेहरे पे बराबर नजर रखती है, डॉक्टर के चेहरे पे। वो उसको रीड करती है, उसको हालात मालूम नहीं होते हैं कि डॉक्टर जो है एडवर्ड मैनसन के उसको क्या वाक़ा हुआ है, यानी उसको उस फ्रेंड के साथ, गर्लफ्रेंड के साथ क्या हुआ है, उसको ये मालूम नहीं होता है। लेकिन वो कुछ और सोचती है, वो बराबर उसके चेहरे पर नजर रखती है। तो फिर कुछ वक्त के बाद वो उससे कहती है कि क्या मैं आपके लिए चाय की प्याली यानी बनाऊं, आपको चाय का कप पिलाऊं।
لیکن ڈاکٹر اینڈریو مینسن جو ہوتے ہیں وہ مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں کہیں نہیں بھاگ جاؤں گا، میں یہی رہوں گا۔ تو پھر ڈاکٹر جو اینڈریو مینسن ہے وہ کچن میں، اس کلینک کے کچن میں وہ چائے پیتے ہیں، یہ ٹھنڈ موسم ہوتا ہے اور وہاں آگ ہوتی ہے، وہ اس کی طرف نظر رکھتے ہیں اور برابر وہ کرسٹائن کے متعلق، اسٹرین کے متعلق سوچتے رہتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ بریمویل ایک آدمی ہے جو زبردست اپنی بیوی سے پیار کرتا تھا، لیکن اب اس کی بیوی نے اس کو دھوکہ دیا۔ تو اسی طرح سے وہ ایڈورڈ پیج کے متعلق سوچتے ہیں کہ وہ بھی اپنی بیوی سے پیار کرتا تھا، لیکن اب دونوں الگ الگ رہتے ہیں۔ یعنی اس کے من میں تمام میرجز کے متعلق نیگیٹو خیالات آ جاتے ہیں اور وہ سوچتے ہیں کہ تمام میرجز جو ہے وہ ڈسمل فیلیئرز ہے، وہ بیانک، خطرناک، زبردست، افسوسناک فیلیئرز یعنی ناکامیاں ہوتی ہیں۔ لیکن کرسٹین کے متعلق ایسا وہ نہیں سوچتے تھے۔ ان کے متعلق اس کو یہ امید تھی کہ وہ ایک اچھی ساتھی اس کی ثابت ہوگی، لیکن وہ اسی موڈ میں ہوتے ہیں، اسی پریشانی میں ہوتے ہیں، اور جو مارگن کی جو مدر ان لا ہے وہ برابر اس پہ نظر رکھے ہوئی ہوتی ہے۔ تو اتنے میں مڈ وائف جو ہوتی ہے وہ ڈاکٹر کو بلاتی ہے۔ ڈاکٹر اوپر جاتے ہیں کلینک میں، یعنی جہاں پیشنٹ ہوتا ہے، وہ معائنہ کرتے ہیں، تو وہ سوچتے ہیں کہ ہاں I can now start the procedure۔ تو پھر وہ پروسیجر شروع کرتے ہیں۔ بڑی سٹرگل کرنی پڑتی ہے، جدوجہد کرنی پڑتی ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، تو پھر ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، لیکن وہ جو بچہ ہوتا ہے وہ لائف لیس ہوتا ہے، اس میں جان نہیں ہوتی ہے۔ تو ڈاکٹر اس کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جو مارگن کی مدر ان لا یعنی سوزن کی ماں نے اس سے کہا ہوتا ہے ڈاکٹر سے کہ سوزن نے کہا ہے کہ مجھے کلوروفارم نہیں دینا، یعنی اینستھیٹک جو میڈیسن ہے وہ مجھے نہیں دینا اگر بچے کو کوئی نقصان پہنچے۔ تو اس وقت ڈاکٹر نے کہا ہوتا ہے کہ نہیں، کوئی فکر نہیں ہے، دونوں جان بچ جائیں گے۔ تو اب ڈاکٹر پریشان ہے کہ بچہ لائف لیس یعنی بے جان پیدا ہوا ہے۔ تو اب وہ کیا کرتا ہے، وہ بچہ دیتا ہے نرس کے ہاتھ میں یعنی مڈ وائف کے ہاتھ میں۔ تو وہ سوچتا ہے کہ کیا مجھے پہلے بچے کو ریوائیو کرنا چاہیے یا ماں کی طرف جانا چاہیے، کیونکہ اس کی حالت بھی بڑی خراب ہو جاتی ہے، اس کا جو پلس ریٹ ہوتا ہے وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ تو وہ ان انٹینشنلی، انجانے میں، اس کو معلوم نہیں ہوتا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ فوراً ماں کی طرف دوڑتے ہیں۔ تو اس کو وہ پھر انجیکشن لگاتے ہیں، تو آہستہ آہستہ وہ سٹیبل ہو جاتی ہے۔ جب وہ سٹیبل ہو جاتی ہیں تو پھر وہ ڈاکٹر جو ہے اینڈریو مینسن وہ سوزن کی طرف جب وہ وہاں سے لوٹ کے آ جاتے ہیں تو پھر اس کے بچے کی طرف وہ توجہ دیتے ہیں۔ تو بچہ وہ ڈھونڈتے ہیں، لیکن جو مڈ وائف ہوتی ہے وہ کہتی ہے کہ میں نے اس کو بیڈ کے نیچے رکھا ہے، بیڈ کے نیچے لگایا ہے، وہاں کچھ اخبارات ہوتے ہیں، اس نے اس کو وہی رکھا تھا، کیونکہ اس کو یہی امید تھی کہ یہ اب بچہ نہیں بچ جائے گا، کیونکہ یہ تو مردہ ہے، اس میں کیسے جان آ سکتی ہے۔ تو ڈاکٹر نے کہا کہ مجھے بچہ چاہیے، تو اس نے فوراً بچے کو اٹھایا، اس کو ٹاول میں رکھا، اور اس کو ایک کیس ایسا یاد آ گیا جو کہ انہوں نے سماریٹن میں کیا تھا، ایک ہاسپٹل میں انہوں نے کیا تھا، وہ ایسا ہی ایک کیس تھا۔ تو اس میں آکسیجن کی کمی تھی، تو اسی وجہ سے یہ بچہ بھی، اس کو بھی ایسی ہی پرابلم تھی، تو اس کا جو جسم تھا نا وہ زبردست لوز تھا، ایسا لگتا تھا کہ بچے میں کوئی بون نہیں ہے، ہڈی نہیں ہے، اور اس کی جو گردن تھی، اس کے اوپر جو اس کا سر تھا وہ ہینگنگ تھا، وہ لٹکا ہوا تھا۔ تو اس کو یاد آ گیا وہ پرانا کیس، تو اس نے کہا کہ میں وہی پروسیجر یہاں بھی کروں گا۔ تو اس نے 2 بیسن مانگی، اس میں اس نے بولا کہ آپ ہاٹ واٹر اینڈ کولڈ واٹر لائیے۔ تو جب ہاٹ واٹر آ گیا تو اس نے ٹھنڈا پانی ملایا، تو پھر اتنا اس کو لیوک وارم رکھا جتنا کہ اس میں ہاتھ جا سکتا تھا۔ پھر اس نے بچے کو اٹھایا، اس نے گرم پانی میں ڈال دیا، پھر سرد کولڈ واٹر میں ڈال دیا۔ تو یہ پروسیجر وہ بار بار کرتا رہا، اور اس کی چھاتی پہ وہ برابر ریسپریشن کے لیے وہ برابر اس کو دباتا رہا، لیکن زبردست سٹرگل کرنی پڑی، لیکن بچے میں کوئی جان نہیں آ رہی تھی۔
यानी अब डॉक्टर ने लगभग उम्मीद ही छोड़ी, लेकिन उसने स्ट्रगल यानी जद्दोजहद जो थी, कशमकश जो थी, मेहनत जो थी, उसने वो नहीं छोड़ी। वो बराबर मेहनत करता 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 गया, तो आखिरकार एक लंबी सांस इस बच्चे ने छोड़ी और उसके सारे जिस्म में एक पिंक कलर आने लगा। तो इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता उसके एक नॉस्ट्रिल नथनी में से एक म्यूकस, इसका एक बुलबुला यानी बबल पैदा हो गया। तो फिर वो तेज तेज सांस लेने लगा। तो डॉक्टर एंड्रू मैनसन जो था वो बड़ा अजीब महसूस करने लगा कि उसके हाथों में एक अब जान थी। इससे पहले वो डेड बॉडी थी, लेकिन अब उसमें लाइफ थी। वो बड़ा खुश हो गया। तो फिर उसने ये बच्चा उनके हवाले किया, जो मिडवाइफ वहां थी और जो सूजन की वहां मां थी। तो फिर वो चला गया वहां दूसरे कमरे में, वहां उसने पानी पिया और जो उसका एप्रिन था, उसका जो स्लीव था, उसको निचोड़ा क्योंकि वो पानी से भीग चुका था। तो फिर नीचे चला तो मॉर्गन से कहा, जो मॉर्गन से, कि दोनों बिल्कुल जान ठीक है। तो खुद वो चला गया। वहां बहुत सारे माइनर्स थे, काम करने वाले माइंस में थे, कन जो थे, उनके साथ वो चला गया। कुछ लोग वहां से वापस आ रहे थे जो पहले शिफ्ट वाले थे। तो आहिस्ता आहिस्ता वो चला। तो ये मन में उसके ख्याल आ गया कि ओह गॉड, कम से कम आई हैव डन समथिंग, आखिरकार मैंने तो कुछ किया है। यानी उसने अपना फर्ज बड़ी कामयाबी के साथ निभाया, हालांकि उसको बहुत बड़ी परेशानी का सामना था। यही है इस लेसन का मेन मकसद, यही है इसमें इंफॉर्मेशन जो आपको फायदेमंद आपके लिए साबित होगी। थैंक्स, हैव अ नाइस डे।